हमारा प्रोग्राम है ये असल में कल होना था। कल चूँकि इतवार है तो इतवार के दिन हमारा ये लाइव सवाल जवाब प्रोग्राम होता है, मगर चूँकि कल कुर्बानी का दिन है, ईद उल अज़हा का दिन है और लोग कुर्बानियों में गोश्त तकसीम करने में, बनाने में, खाने में, आने जाने में मसरूफ़ रहेंगे। और इस वजह से दूसरी वजह ये कि कल कुर्बानी है तो कुर्बानी की ज़बह के ताल्लुक़ से, गोश्त के तरीक़े तक़सीम के ताल्लुक़ से, जानवर जो कुर्बानी का है उसके ताल्लुक़ से बहुत सारे मसाइल आप लोगों के जहन में होंगे, तो बेहतर है कि कल से पहले उनको आज ही हल कर लिया जाए। तो इसलिए जो कल हमारा प्रोग्राम होना था उसको हमने आज रख लिया है। तो आज ये असल में कल होना था, लेकिन आज हमने प्रोग्राम रखा है इस वजह से। तो चलिए अपने प्रोग्राम को शुरू करते हैं। ये हमारा लाइव सवाल जवाब प्रोग्राम है और इसका नंबर है 94, एपिसोड 94 आज का ये हमारा एपिसोड है। और इसमें हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो पेश आने वाले मसाइल हैं कुरान और हदीस की रोशनी में इंशाल्लाह उनको हल करने की कोशिश करेंगे। और स्पेशली चूँकि कुर्बानी का मौका है तो कुर्बानी के ताल्लुक़ से जो भी मसाइल हैं, जानवर, ज़िबा, गोश्त वगैरह जो भी मसाइल हैं इंशाल्लाह उनको हल करने की कोशिश करेंगे। चलिए, मेरे जहन में बहुत सारे मसाइल हैं कुर्बानी के ताल्लुक़ से जो उमूमन लोग पूछ रहे हैं, फ़ोन आ रहे हैं लोगों के, लोग पूछ रहे हैं। तो उनमें से बहुत सारे मसाइल ऐसे इंशाल्लाह कि आप सुनेंगे तो आपके वो मसले हल हो जाएंगे, आपके जहन में होंगे। तो चलिए पहले उन्हीं को ले लेते हैं। देखिए, मैं ज़्यादा दलाइल के पीछे नहीं जाऊंगा आज, चूँकि दलाइल के पीछे जाएंगे तो बहुत लंबी ये हमारी वीडियो हो जाएगी। तो इसलिए मुख्तसरन जवाब हाँ ना, जवाब हाँ ना, उसके अंदर इंशाल्लाह इन मसाइल को हल करेंगे। जिससे एक भाई का फ़ोन आया, वो कहते हैं कि जी खस्सी जानवर की कुर्बानी कर सकते हैं क्या नहीं? क्योंकि खस्सी होना, जानवर में दो तरह के होते हैं, एक अंडुल होता है, एक खस्सी होता है, यानी जिसके खुस्से निकाल दिए जाते हैं उसको खस्सी हमारे यहाँ कहा जाता है। तो क्या खस्सी जानवर की कुर्बानी जायज़ है, हो सकती है? चूँकि खस्सी होना एक ऐब है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर उस जानवर की कुर्बानी करने से मना फरमाया जिसके अंदर कोई ऐब पैदा हो जाए। ऐबदार जानवर की कुर्बानी करना मना फरमाया। तो खस्सी होना भी ऐब है, तो क्या खस्सी जानवर की कुर्बानी कर सकते हैं? जवाब यह है कि जी हाँ, खस्सी जानवर की कुर्बानी जायज़ बल्कि अफजल उलमा ने फरमाया है। और अफजल इस वजह से फरमाया है कि चूँकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 मेंढे ज़बह फरमाए थे जो कि खस्सी थे। हदीस सही मुस्लिम वगैरह की रिवायत मौजूद है जिसके अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि खस्सी जानवर की मतलब जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 खस्सी जानवरों की कुर्बानी फरमाई थी। तो इसलिए उलमा फरमाते हैं कि चूँकि हुजूर ने 2 खस्सी जानवर की कुर्बानी फरमाई तो इसलिए जायज़ बल्कि अफजल है। अब रह गई बात ये कि जी खस्सी होना तो ऐब है। याद रखिए कि वो ऐब जो कुर्बानी के लिए रुकावट बनता है, मना है, वो ऐब है कि जिससे जानवर से नफ़रत पैदा होने लगे, जानवर से घिन होने लगे, या तो जानवर की कीमत में फ़र्क पड़ जाए, या जो जानवर का जो नफ़ा है वो नफ़ा हासिल होना बंद हो जाए। ऐब से मुराद वो ऐब है कि जिससे जानवर की कीमत कम हो जाए, या तो जो उसका नफ़ा होना है वो बंद हो जाए, या तो जानवर की तरफ देखे तो नफ़रत होने लगे। तो ऐसे ऐब को उलमा ने माने कुर्बानी शुमार किया है। जबकि खस्सी होना वो ऐब नहीं है। आप अंडुल बकरा लेने जाओ उसकी भी कीमत तकरीबन वही है, खस्सी लेने जाओ तो उसकी भी कीमत तकरीबन वही है। ऐब कौन सा रुकावट बनेगा? जैसे लंगड़ा जानवर है, लंगड़े जानवर की कुर्बानी कीमत अलग है और सही सालिम जानवर की कुर्बानी जो उसकी कीमत अलग है। तो लंगड़ा होना है या कोई और ऐसा ऐब पैदा हो जाए जिससे कीमत कम हो जाए, उसकी घट जाए, तो उसे ऐब कहते हैं। तो ऐब जो कुर्बानी के लिए रुकावट बनेगा वो ऐब होगा कि जिससे जानवर की कीमत कम हो जाए, या तो जो उससे नफ़ा हासिल हो रहा है वो ख़त्म हो जाए। जैसे बकरी है, दूध देती है, उसके थन सूख जाएं तो जाहिर सी बात है कि उससे जो नफ़ा हासिल हो रहा था वो ख़त्म हो गया है। तो ये ऐब ऐसा है कि ये कुर्बानी के लिए रुकावट बनेगा। लेकिन वो ऐब कि जिससे कोई मनफात ख़त्म ना हो, कीमत में फ़र्क ना आए, तो वो रुकावट जो है वो ऐब, वो रुकावट नहीं है कुर्बानी के लिए। तो खस्सी होना वो ऐब नहीं है जिससे कुर्बानी करना मना हो। इसलिए उलमा फरमाते हैं कि खस्सी जानवर की कुर्बानी जायज़ है बल्कि अफजल है। दूसरी वजह यह फरमाते हैं कि अंडुल में से एक तरह की, उसके गोश्त में से एक तरह की बास आती है। जब खस्सी उसको कर दिया जाता है तो वो बास स्माइल जो आती है, उसमें से स्मेल जो आती है, बदबू जो आती है, वो ख़त्म हो जाती है। दूसरी ये है कि खस्सी जानवर अच्छा मोटा ताज़ा फरबा होता है, खा पी के मोटा ताज़ा फरबा हो जाता है। तो इस वजह से, और हदीस में फरमाया गया कि जानवर जो कुर्बानी का है उसको खूब मोटा ताज़ा करो। तो इसलिए फरमाते हैं कि खस्सी जानवर की कुर्बानी करना जायज़ है बल्कि अफजल है। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हो गई है और आपने फरमाई है तो मेरे और आपकी क्यों नहीं होगी? तो लोग सवाल कर रहे हैं कि ये खस्सी की कर सकते हैं या नहीं, तो जवाब ये है कर सकते हैं, जायज़ है, अफजल है। दूसरा सवाल भाई का ये है कि जी बांझ जानवर की कुर्बानी हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी?
ٹھیک ہے، یعنی جس کے یہاں بچے پیدا نہ ہوتا ہو، تو جواب یہ ہے کہ جی ہاں اس کی بھی قربانی ہو جائے گی۔ بانجھ جانور جس کے یہاں بچے پیدا نہ ہوتے ہوں، وہ چاہے بڑی عمر ہونے کی وجہ سے ہو یا ہو ہی نہیں رہا ہو اس کے یہاں، تو بانجھ جانور کی بھی قربانی کیا ہے؟ جائز ہے۔ نمبر 3 یہ ہے جس کو کتے نے کاٹ لیا ہو، قربانی کا جانور لے کر کے آتے، بکرا لے کر کے آتے یا بڑا جانور لے کر کے آتے، لیکن اس کو کتے نے کاٹ لیا، تو کیا بھی اس کو قربانی ہو جائے گی؟ جواب یہ ہے کہ اگر کتے کے کاٹے کا اثر بکرے کے اندر نہیں دکھ رہا ہے، جیسے باولا ہو جانا، کتے نے کاٹا تو باولا ہو گیا ہے، یا تو چارہ نہیں کھا رہا ہے، یا تو اتنا کاٹا ہے کہ اس کے کاٹنے کا اثر گوشت تک پہنچ گیا ہے، اتنا زیادہ اس کو کاٹا گیا ہے، تو اگر کتے کے کاٹے کا اثر دکھائی نہ دے، جانور میں ظاہر نہ ہو، تو پھر اس کو قربانی جائز ہے۔ اور اگر کتے نے کاٹا تھا، کتے کے کاٹنے کی وجہ سے ہمارا جانور باولا ہو گیا ہے، تو پھر اس کو قربانی جائز نہیں ہوگی۔ کئی سارے لوگوں کے ساتھ میں یہ مسئلہ پیش آیا ہے کہ جی جانور تھا کئی جگہ سے کتے نے کاٹ لیا ہے، تو اگر اثر پہنچا ہے دماغ تک کہ اس کے باولا ہو گیا، چارہ نہیں کھا رہا ہے، کوئی اور اس طرح کی چیز ہوئی ہے، تو پھر نہیں ہوگی، ورنہ تو ہو جائے گی۔ ایسے کہتے ہیں کہ جی لنگڑا جانور، یعنی جس کا مطلب ہم نے جانور لیا ہے، بکرا لیا ہو چاہے بڑا جانور لیا ہو، بھینس وغیرہ لی ہو، تو لنگڑا ہے، تو کیا اس کی قربانی ہو جائے گی؟ یاد رکھیں علماء فرماتے ہیں کہ جو جانور چوتھا پیر، ظاہر سی بات ہے کہ ایک پیر سے ہی لنگڑا ہوگا، تو اگر وہ زمین پر پیر ٹیک کر کے چلتا ہے، لنگڑا ہے لیکن زمین پر پیر ٹیکتا ہے، تو ٹیک کر کے چلتا ہے، اس سے سہارا لیتا ہے، تب تو جائز ہے۔ لیکن اگر صرف 3 پیروں پہ چلتا ہے، ایسا لنگڑا ہے کہ صرف 3 پیروں پہ چلتا ہے اور ایک پیر اٹھا کر کے رکھتا ہے، زمین پہ رکھا ہی نہیں جاتا، تو اس کی قربانی جائز نہیں ہے۔ لیکن اگر اس پیر کو بھی زمین پہ ٹکا کر کے چلتا ہے، بھلے ہی مشقت سے چلتا ہو، تکلیف سے چلتا ہو، لیکن زمین پہ ٹکاتا ہے، لنگڑا ہے مگر زمین پہ چوتھا پیر بھی ٹکا کر کے چلتا ہے، تو اس کی قربانی جائز ہو جائے گی۔ ایسے ہی ایک بھائی کا سوال یہ تھا کہ جی اگر جانور کے تھن، جیسے بکری ہے، ٹھیک ہے، یا تو بھینس وغیرہ ہے، گائے وغیرہ ہے، تو اگر اس کے تھن خشک ہو جائیں، دودھ نہیں دے رہی ہے، تھن خشک ہو گئے ہیں، تو کیا اس کو قربانی ہو جائے گی؟ علماء فرماتے ہیں کہ بکری ہے، اس کا ایک تھن سوکھ جائے تو اس کو قربانی جائز نہیں ہے۔ بڑا جانور ہے، گائے بھینس وغیرہ ہے، اس کے 2 تھن سوکھ جائیں تو اس کی قربانی جائز نہیں ہوگی، چونکہ یہ بھی ایسا عیب ہے کہ اس سے جو منفعت حاصل ہو رہی تھی وہ ختم ہو جاتی ہے، ایسے ہی جانور کی قیمت بھی کم ہو جاتی ہے۔ تو اگر بڑا جانور ہے، 2 تھن خشک ہو گئے ہیں، اس کے 2 تھنوں میں سے دودھ ہی نہیں آ رہا ہے، تو قربانی نہیں ہوگی۔ لیکن اگر 4 میں سے صرف 1 تھن میں دودھ نہیں آ رہا ہے، باقی 3 میں آتا ہے، تو جائز ہو جائے گی۔ تو 4 میں سے اگر 1 میں آ رہا ہے، 1 میں نہیں آ رہا ہے، 1 خشک ہو گیا ہے، سوکھ گیا ہے، کوئی بیماری ہے، تو اگر صرف 1 ہے تو جائز ہے، اور اگر 2 ہیں یا اس سے زیادہ ہیں تو پھر جائز نہیں ہے۔ اور بکری کے چونکہ 2 ہی تھن ہوتا ہے، تو 2 میں سے اگر 1 بھی اس کا ختم ہو جاتا ہے تو اس کی بھی قربانی جائز نہیں ہوگی۔ ایسے ہی ایک بھائی پوچھتے ہیں کہ سینگ ٹوٹے ہوئے جانور کی قربانی ہو جائے گی کہ نہیں ہو جائے گی؟ وہ چاہے لینے کے وقت میں ٹوٹا یا بعد میں ٹوٹا، تو جس جانور کے سینگ ٹوٹ گئے ہوں تو اس کی قربانی ہو جائے گی یا نہیں؟ علماء فرماتے ہیں جی ہاں، سینگ ٹوٹے جانور کی قربانی بھی ہو جائے گی، وہ چاہے بعد میں، جیسے جانور بہت سارے ایک جگہ جو باندھ دیتے ہیں تو آپس میں لڑتے ہیں، لڑنے کی وجہ سے ان کے سینگ ٹوٹ جاتے ہیں، تو چاہے تو ویسے ٹوٹے ہوں، یا تو جب وہ پیدا ہوا تھا اسی وقت میں اس کے سینگ کاٹ کر کے وہ اس جگہ کو جلا دیا گیا تھا تاکہ اس کے سینگ ہی نہ ہوں، تاکہ اس کے سینگ آگے نہ اگیں، تو سینگ ٹوٹ گئے ہوں یا کاٹ کر کے ان کو جلا دیا گیا ہو تو اس کی قربانی ہو جائے گی۔ لیکن اگر پیدائشی کسی جانور کے سینگ نہ ہوں، وہ چاہے بکری وغیرہ ہو اور وہ چاہے بھینس وغیرہ ہو، پیدائشی ہی اگر کسی جانور کے سینگ نہیں ہیں تو پھر اس کی قربانی نہیں ہوگی، چونکہ یہ اب عیب ہے، یہ عیب مانا جائے گا تو اس کی قربانی نہیں ہوگی۔ لیکن اگر سینگ تھے، ٹوٹ گئے ہیں، تو علماء فرماتے ہیں کہ قربانی ہو جائے گی۔ ایک شرط یہ ہے کہ اس کے ٹوٹنے کا اثر دماغ تک نہ پہنچا ہو، یعنی وہی جانور باولا نہ ہو گیا ہو، اس کی وجہ سے پاگل نہ ہو گیا ہو، اور ایسے ہی اس کا اثر دماغ تک نہ پہنچا ہو، سینگ ٹوٹنے کی وجہ سے سوراخ نہ ہو گیا ہو جس سے اس کا بھیجا دکھ رہا ہو، سینگ اس طریقے سے نہ ٹوٹا ہو کہ اس کا بھیجا نہ دکھ رہا ہو، جو اس کا سر ہے اس میں سوراخ نہ ہو گیا ہو، تب تو جائز ہے، تھوڑا ٹوٹا، زیادہ ٹوٹا، کتنا بھی ٹوٹا، لیکن دماغ تک اثر نہیں پہنچا ہے تو علماء فرماتے ہیں جائز ہو جائے گی۔ جی ایسے ہی ایک بھائی کا سوال یہ ہے کہ جی جو جانور ہندوستانی قوانین کے اعتبار سے منع ہے، جیسے گائے وغیرہ ہے، یہاں قربانی اس کی منع ہے، ٹھیک ہے، جو لوگ کرتے ہیں ان کے اوپر کیس وغیرہ بھی ہوتے ہیں، بہرحال یہاں کے ہندوستان وغیرہ کے اندر گائے وغیرہ کی قربانی منع ہے، تو ایسے ممنوع جانور کی اگر قربانی کریں گے تو ہو جائے گی یا نہیں ہو جائے گی؟ یہ سوال ہے، بہت سارے لوگ ہمارے بھائی یہ کرتے ہیں، تو جواب یہ ہے کہ جی ہاں، قربانی تو اگرچہ ہو جائے گی چونکہ حلال جانور ہے، اور ان جانوروں میں سے ہے کہ جن کی قربانی جائز ہے، تو اگر کوئی قربانی کرے گا تو قربانی تو اس کی ہو جائے گی، چونکہ اس نے حلال جانور کی قربانی کی ہے، اس جانور کی قربانی کی ہے جس کی قربانی دینا جائز ہے۔ لیکن
اپنی جان مال کی حفاظت کے لیے، چونکہ اگر پتہ چل گیا تو ظاہر سی بات ہے پھر کورٹ کچہری کے مسئلے ہوں گے، پولیس کے مسئلے ہوں گے، بہت ساری دقتیں پیش آئیں گی، مشکلیں پیش آئیں گی، تو اسی لیے بہتر ہے نہ کریں۔ جن علاقوں میں جائز ہے وہ بنداس ہو کے کریں، جیسے بہت سارے علاقے ہیں بہار بنگال وغیرہ میں جہاں جائز ہے، وہاں کی گورنمنٹ نے اس کے اوپر کوئی وہ رول نہیں بنایا ہے، تو جن علاقوں میں جائز ہے وہ بنداس ہو کے کریں، اور جن علاقوں میں گورنمنٹ کی طرف سے بین ہے، پریشانی کا سامنا اٹھانا پڑ سکتا ہے، تو بہتر یہ ہے کہ نہ کریں۔ حالات ویسے نہیں ہیں، میں اور آپ بھی سب جانتے ہیں، تو بہتر یہ ہے کہ نہ کریں، لیکن اگر کسی نے کر لی تو قربانی اس کی طرف سے ادا ہو گئی ہے، قربانی ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، ایسے ہی بہت سارے لوگوں کے جانوروں کے ساتھ میں یہ مسئلہ پیش آتا ہے کہ جو ان کے جانور کا جو کان ہے وہ کٹ جاتا ہے، کٹ گیا ہے، پھٹ گیا ہے، تو ایسے میں کیا اس جانور کو قربانی ہو جائے گی؟ علماء فرماتے ہیں کہ اگر کان کا اکثر حصہ کٹا ہوا ہے یا پھٹا ہوا ہے، کان کا اکثر حصہ پھٹا ہوا ہے تو پھر تو جائز نہیں ہے، لیکن اگر تھوڑا بہت کٹ گیا ہے، چر گیا ہے یا پھٹا ہوا ہے، تو اگر تھوڑا بہت حصہ ہے تو پھر ہو جائے گی، زیادہ ہے تو پھر جائز نہیں ہوگی۔ ایسے ہی جس جانور کے پیدائشی کان نہ ہوں، پیدائشی کان نہ ہوں تو اس کی بھی قربانی جائز نہیں ہے، تو جس کے پیدائشی سینگ نہ ہو اس کی بھی جائز نہیں ہے، جس کے پیدائشی کان نہ ہو اس کی بھی جائز نہیں ہے، کان ہیں زیادہ کٹے ہوئے ہیں، پھٹے ہوئے ہیں تو بھی جائز نہیں ہے، تھوڑے بہت پھٹے ہوئے ہیں، کٹے ہوئے ہیں تو پھر جائز ہے، ہو جائے گی۔ ایسے ہی ایک سوال یہ ہے کہ اندھے جانور کی قربانی، ٹھیک ہے، جس جانور کو دکھتا نہیں ہے یا دکھتا ہے تو تھوڑا بہت دکھتا ہے، تو کیا اس کی قربانی ہو جائے گی یا نہیں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ جس کو دکھتا ہی نہیں ہے، بالکل اندھا جانور ہے، اس کی بھی قربانی نہیں ہوگی، اور ایسے جس کو ہلکا پھلکا دکھتا ہے، بہت معمولی سا چارہ اس کے سامنے یہاں ڈالا ہے لیکن کھا وہاں سے رہا ہے، منہ وہاں مار رہا ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ دکھنے میں پرابلم ہے، یعنی جس کی بینائی اکثر چلی گئی ہو، جس جانور کی بینائی اکثر چلی گئی ہو تو اس کی جائز نہیں ہے۔ ہاں اکثر حصہ دکھتا ہے، اکثر دکھتا ہے، اس کو صحیح سے چارہ کھاتا ہے، چلتا ہے، پھرتا ہے، کوئی کنفیوژن نہیں ہوتا ہے، تو جس کو زیادہ دکھتا ہے اس کی قربانی جائز ہے، اور جس کو زیادہ نہیں دکھتا، تھوڑا بہت دکھتا ہے، اس کی بھی جائز نہیں ہے، اور جس کو بالکل ہی نہیں دکھتا ہے تو اس کی بھی جائز نہیں ہے۔ ایسے ہی وہ جانور کہ جس کے دانت گر گئے ہوں، جھڑ گئے ہوں، جس کو کہتے ہیں پوپلا جانور، کیا کہتے ہیں؟ پوپلا جانور، تو وہ زیادہ عمر ہونے کی وجہ سے ہو یا کسی حادثے کی وجہ سے ہو گئے ہو، تو علماء فرماتے ہیں کہ اگر اتنے دانت باقی ہیں کہ جس سے وہ چبا کر کے چارہ کھا لیتا ہے، چبا کر کے چارہ کھا لیتا ہے، اتنے دانت باقی ہیں تب تو قربانی ہو جائے گی، لیکن اگر دانت اس طریقے سے ٹوٹ گئے ہیں یا جھڑ گئے ہیں کہ جس سے وہ چبا کر کے کھانا نہیں کھاتا بلکہ نگلتا ہے، اس کو نگلنا پڑتا ہے، تو پھر فرماتے ہیں کہ پھر اب جائز نہیں ہوگی۔ تو یہ ایسے عیوب ہیں، یہ ایسے عیوب ہیں کہ جو قربانی کے لیے رکاوٹ ہیں، اور کس کی ہو جائے گی کس کی نہیں ہو جائے گی، بہت سارے مسائل لوگ پوچھتے ہیں، عموماً یہی سارے مسئلے پیش آتے ہیں، تو ان کے میں نے جوابات دے دیے ہیں، تو اس لیے آپ خود بھی ان کو سنیں، سمجھیں اچھے سے، اور دوسروں کو بھی شیئر کریں تاکہ ان کو بھی یہ مسائل علم ہو جائے۔ لوگ بار بار فون کر کے سوال کر رہے ہیں، تو میں نے کہا پہلے آج انہی مسائل کو میں لے لیتا ہوں۔ اچھا، اسی کے ساتھ میں کچھ اور قربانی کے تعلق سے لوگ سوال پوچھتے ہیں، میں ان کا جواب دے دیتا ہوں۔ جی، ایک سوال یہ ہے کہ جو قربانی کے ساتھ عقیقہ کر سکتے ہیں یا نہیں؟ بڑا جانور ہے، بھینس وغیرہ ہے، بیل وغیرہ ہے، اس کے اندر حصے لیے ہوئے ہیں، ایک جانور میں بڑے میں 7 حصے ہوتے ہیں، تو 2 حصے قربانی کے لے لیے، 2 حصے ولیمے کے لے لیے، 2 حصے عقیقے کے لے لیے، تو کیا ہو جائے گا یا نہیں ہو جائے گا؟ جواب یہ ہے جی ہاں، ہو جائے گا۔ قربانی والے بڑے جانور میں قربانی کے حصوں کے ساتھ میں اگر عقیقے کے بھی حصے ڈالے جائیں تو بھی جائز ہے، ایسے ہی ولیمے کے حصے ڈالے جائیں، کسی کی شادی ہوئی ہے اور اس جانور میں اس نے حصہ لے لیا ہے، ڈال دیں کہ بھئی 4 حصے قربانی کے ہیں اور 3 حصے ہمارے ولیمے کی طرف سے ہیں، تو بڑے جانور میں جس میں 7 حصے ہوتے ہیں اس میں بعض حصے قربانی کے، بعض حصے عقیقے کے، بعض حصے ولیمے کے، علماء فرماتے ہیں جائز ہے، ہو جائیں گے، سب کے سب ہو جائیں گے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور اسی طریقے سے بعض لوگ کہتے ہیں کہ جو مرحوم کی طرف سے قربانی کر سکتے ہیں یا نہیں؟ جی ہاں، مرحومین کی طرف سے بھی قربانی کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ ان کو بھی ثواب ملے گا، جیسے کرنے والا اپنا مال خرچ کر رہا ہے اس کو تو ثواب ملے گا ہی، لیکن جن کے ایصال ثواب کے لیے کر رہے ہیں تو انشاءاللہ ان کو بھی ثواب ملے گا۔ تو مرحومین اپنے ماں باپ، بھائی بہن، والد یا ایسے ہی عام مسلمانوں کی نیت سے کرے، بھائی پورے مرحومین کی طرف سے، امت مسلمہ کی طرف سے کر دی جائے تو اس کی بھی اجازت ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی فرمائی تھی، آپ نے 2 مینڈے ذبح فرمائے تھے، ایک اپنی طرف سے، ایک اپنی امت کی طرف سے، فرمایا تھا جس نے میری امت میں سے قربانی نہیں کی اس کی طرف سے۔ علماء فرماتے ہیں کہ اس سے آپ کی مراد یہ تھی جو زندہ ہیں وہ بھی، جو قیامت تک آئیں گے وہ بھی، اور جو نہیں مطلب جو دنیا سے چلے گئے وہ بھی، تو سب کی طرف سے حضور نے ایک مینڈے کو ذبح فرمایا، اس لیے فرماتے ہیں مرحومین کی طرف سے بھی قربانی کرنا جائز ہے، انشاءاللہ ان کو بھی پورا ایصال ثواب ملے گا۔ ایسے بہت سارے لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حصہ کرتے ہیں، تو یہ جائز بھی ہے بلکہ باعث سعادت ہے، نیک وقتی کی علامت ہے، اگر کوئی حضور کی طرف
طرف سے قربانی کرتا ہے، مگر یاد رکھیے جو بندہ صاحب نصاب ہے، اللہ نے جس کو وسعت دی ہے، جس کے اوپر زکوٰۃ فرض ہے، اس کے اوپر قربانی بھی فرض ہے، واجب ہے. تو جس کے اوپر قربانی واجب ہے پہلے وہ اپنی واجب قربانی کا حصہ لے، اس کے ساتھ ساتھ میں پھر چاہے حضور کی طرف سے، ماں باپ کی طرف سے، جس کی طرف سے لینا چاہے لے سکتا ہے. اپنی واجب قربانی کے ساتھ ساتھ میں جس کی طرف سے لینا چاہے لے سکتا ہے. حضور کی طرف سے اپنا حصہ بھی لیا ہے اور حضور کی طرف سے بھی لیا ہے تو یہ بڑی سعادت نیک بختی کی علامت ہے. ہاں جس بندے کے اوپر قربانی واجب نہیں ہے مگر شوق ہے قربانی کا حصہ لینے کا، غریب آدمی ہے، واجب تو نہیں ہے لیکن وہ چاہتا ہے کہ حضور کی طرف سے لے. بہت سارے سوال کرتے ہیں کہ جی کیا لے سکتے ہیں؟ جواب یہ ہے جی ہاں لے سکتے ہیں، انشاءاللہ سعادت کی بات ہے، نیک بختی کی بات ہے انشاءاللہ، اور اس کا ثواب اس کو پورا ملے گا. تو جو غریب ہے اگر وہ حضور کی طرف سے لینا چاہے اجازت ہے. بہت سارے غریب ایسے ہوتے ہیں بیچارے، وہ کہتے ہیں جی ہماری استطاعت تو نہیں ہے ایسی لیکن ہم اپنے مرحوم ماں باپ کی طرف سے یا کسی اور مرحوم کی طرف سے حصہ لینا چاہتے ہیں. تو وہ کنفیوز ہوتے ہیں کہ جی ہم حضور کی طرف سے لیں کہ مرے ہوئے ماں باپ یا مرحومین کی طرف سے لیں. جواب یہ ہے آپ کی مرضی کے اوپر موقوف ہے. ایسا نہیں ہے کہ حضور کی طرف سے لینا ضروری ہے، ایسا نہیں ہے. اگر آپ صرف اپنے مرحوم کی طرف سے کرنا چاہیں تو اس کی بھی اجازت ہے، حضور کی طرف سے کرنا چاہیں تو اس کی بھی اجازت ہے. وہ سارے لوگ یوں کنفیوز ہوتے ہیں کہ جی ہم پہلی مرتبہ قربانی کر رہے ہیں تو حضور کے نام کی کریں. تو جواب یہاں بھی یہی ہے کہ اگر آپ کے ذمے قربانی لازم ہے تو پہلے اپنی طرف سے کریں، پھر چاہے تو حضور کی طرف سے کریں. صرف ایسا نہیں ہے کہ پہلی بار کر رہے ہیں تو حضور کی طرف سے کریں گے، اپنی طرف سے نہیں کریں گے. نہیں، ایسا نہیں ہے. اگر آپ مالدار ہیں، صاحب نصاب ہیں، صاحب حیثیت ہیں تو اپنی قربانی کے ساتھ ساتھ میں آپ جس کی طرف سے کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. آپ پہلی بار کریں، 10ویں بار کریں، 50ویں بار کریں. ٹھیک ہے. جو غریب ہے اس کے لیے دونوں طرح کی اجازت ہے، چاہے تو اپنی طرف سے کر لے، چاہے تو مرحومین کی طرف سے کر لے، اور چاہے تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کر لے. حضور کی طرف سے کرتا ہے تو انشاءاللہ اس کی نیک بختی میں اضافہ ہی ہوگا. اچھا یہ مثلا اچھا ہاں جی، ایک بھائی کا سوال یہ تھا کہ جی ان کا کوئی بچہ تھا وہ مر گیا تھا، کہتے ہیں جی 1 مہینہ 1.5 مہینہ زندہ رہا مگر یا 1-2 دن زندہ رہا مگر اس کا عقیقہ نہیں کر پائے تھے، تو کیا آپ اس کا عقیقہ کر سکتے ہیں؟ قربانی کا موقع ہے تو عقیقے کا بھی ساتھ میں حصہ لے لیں گے. تو جو بچہ مر چکا ہے اور اس کا عقیقہ نہیں کیا تھا تو کیا آپ اس کا عقیقہ کر سکتے ہیں؟ جواب یہ ہے کہ مرے ہوئے بچے کا نہیں ہوتا ہے اس لیے تاکہ اللہ بلا زندگی میں دور ہو جائے، مصیبتیں دور ہو جائیں جیسا کہ حدیث میں فرمایا گیا ہے. ٹھیک ہے. تو اب جب وہ گزر ہی گیا ہے، وہ خود ہی دور ہو گیا ہے دنیا سے، یہاں سے چلا گیا اللہ کی رحمت میں، تو ظاہر سی بات ہے کہ عقیقے کا کوئی مطلب نہیں ہے. تو اس لیے آسان الفاظ میں یوں کہہ لیں کہ مرے ہوئے کا عقیقہ نہیں ہوتا، عقیقہ زندوں کی طرف سے کیا جاتا ہے. اگر آپ کو مرنے والے کی طرف سے کرنا ہے تو عقیقے کے نام سے نہیں بلکہ ایصال ثواب کی نیت سے آپ حصہ ڈالیں. ایصال ثواب کے لیے اس کے لیے آپ حصہ ڈالیں. اگر آپ کو حصہ ڈالنا ہے اس کی طرف سے کرنا ہے تو عقیقہ اب نہیں ہوگا. عقیقہ جیتے جی ہوتا ہے، زندگی میں ہی ہوتا ہے. جو مر چکا ہے اس کا عقیقہ اب نہیں کیا جائے گا. ٹھیک ہے. یہ کئی سارے مسائل ہو گئے ہیں جی جو اکثر لوگ پوچھتے رہتے ہیں. اچھا اسی میں ایک مسئلہ جی گوشت کے تعلق سے مسئلہ یہ ہے، بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں ہمارے بھائی کہ جی کیا غیر مسلم کو کسی سے ہماری دوستی ہے، ریلیشن ہے، ٹھیک ہے، آنا جانا ہے، تو کیا اس کو ہم قربانی کا گوشت دے سکتے ہیں؟ جواب یہ ہے کہ قربانی کا گوشت دینے کی اجازت ہے، لیکن ایسے شخص کو دے جو شراب اور آپ نہ پیتا ہو. ایسا نہ ہو کہ وہ شراب پی رہا ہے اور چکھنے میں آپ کا گوشت استعمال کر رہا ہے. وہ لوگ چکھنا وغیرہ بھی استعمال کرتے ہیں نا، پتہ نہیں کیا کیسا. تو ایسا نہ ہو کہ چکھنے میں وہ آپ کا دیا ہوا گوشت استعمال کر رہا ہے. تو جس کی پینے وینے کی عادت نہیں ہے، جو صاف ستھرا ہے، تو اس کو دیا جا سکتا ہے اگر وہ کھاتے بھی ہوں. جو کھاتا ہے اور آپ کا ایسا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اگر میں دوں گا انشاءاللہ تو پیار محبت میں اضافہ ہوگا یا آپس میں اور کہہ لیجیے کہ ریلیشن مضبوط ہوں گے، ایسا وہ ہم کو ایذا نہیں پہنچائے گا، تکلیف نہیں پہنچائے گا، ایک اسلام کا اچھا میسیج اس تک پہنچے گا. تو اگر اس طرح جس کے بارے میں ایسا آپ کو یقین ہے تو اس کو دیا جا سکتا ہے. جو پیکڑ ہے، شرابی ہے، یا اس کو دیں گے تو بھی ایذا پہنچاتا ہے، تکلیفیں دیتا ہے، تو پھر ایسے لوگوں کو نہ دیا جائے تو زیادہ اچھا ہے. ٹھیک ہے. تو بہرحال غیر مسلم کو یہ ہے دیا جا سکتا ہے. اچھا لیکن یہ ہے جی ہاں لیکن یہ ہے اس کو دے ہی سکتے ہیں، لیکن جو مسلمانوں میں ضرورت مند ہے اس کو دینا زیادہ اولا ہے. کیونکہ ایسے بہت سارے اس طرح ہر سال ایسے واقعات گزر جاتے ہیں کہ بھئی بہت سارے بیچارے غریب ایسے ہوتے ہیں، وائٹ کالر جو ہوتے ہیں، جو کسی سے مانگنا گوارا نہیں کرتے ہیں، وہ بیچارے ایسے ہی رہ جاتے ہیں کہ قربانی کے دن بھی ان کے یہاں دال بنتی ہے. تو اس لیے مسلمان کو دینا زیادہ اولا ہے اور زیادہ بہتر ہے. تو آپ پہلے کوشش کریں کہ مسلمان کو دیں، اپنے بھائی کو، اس کو دینے کی زیادہ فضیلت ہے. ٹھیک ہے. باقی اگر اللہ نے آپ کو اور نوازا، آپ نے 2 حصے 4 حصے لیں تو پھر تھوڑا بہت اگر آپ چاہیں کوئی ایسا دوست وغیرہ ہے غیر مسلم ہے تو اس کو بھی دیا جا سکتا ہے. اچھا بڑے جانور میں عموماً یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ جی جیسے ایک جانور میں بڑے میں 7 حصے دار ہیں، شریک ہیں، تو وہ آپس میں گوشت کو تقسیم کیسے کریں گے؟ اندازے سے تقسیم کر لیں گے یا کیسے تقسیم کریں گے؟
ठीक है, एक मसला तो ये है। दूसरा मसला ये है कि जो कुर्बानी का हमारे पास जो गोश्त आया है, हमारा जो हिस्सा है वो चाहे बकरे का पूरा हमारा ही हो या बड़े जानवर में से एक हिस्सा हमारे पास जो आया, उसको कैसे तकसीम किया जाए। याद रखिए कि तकसीम का अफजल और आला तरीका ये है, हमारे पास जो भी गोश्त वगैरह आया है हमारे जानवर का, हमारे कुर्बानी का, उसका आला और अफजल तरीका ये है कि उसके 3 हिस्से किए जाएँ। कितने हिस्से? 3 हिस्से किए जाएँ। एक हिस्सा अपने इस्तेमाल के लिए, दूसरा हिस्सा रिश्तेदारों के पास बतौर हदिया के, बतौर सिला रहमी के, तीसरा हिस्सा गरीबों के लिए। ये अफजल तरीका है। अगर कोई सारा गोश्त खुद रखना चाहे तो भी जायज़ है, सारा गोश्त रिश्तेदारों को देना चाहे तो भी जायज़ है, सारा गोश्त गरीबों में बांट दे तो उसकी भी इजाज़त है। तो जायज़ तो आपकी मर्ज़ी है, आपका हिस्सा है, आप जैसे चाहे उसको इस्तेमाल करें, खर्च करें, दें, वो आपकी मर्ज़ी है। लेकिन ये अफजल तरीका है कि इसमें सारे काम हो जाते हैं कि भाई रिश्तेदारों के साथ सिला रहमी भी हो जाती है, वो रिश्तेदार चाहे मालदार हो चाहे गरीब हों। तो कुर्बानी का गोश्त अमीरों को भी दिया जा सकता है। मैंने कुर्बानी की है तो मुझे भी आप दे सकते हैं। हमारे सामने वाला रिश्तेदार है, उसने भी कुर्बानी की है मगर बतौर हदिये तोहफे के, चूँकि हदीस में फरमाया गया हदिया लेते देते रहा करो, इससे मोहब्बत बढ़ेगी, तो बतौर हदिये के रिश्तेदारों को आप पहुँचा दें। इसलिए कहा गया कि 3 हिस्से कर लें, एक अपने इस्तेमाल के लिए, एक रिश्तेदारों के लिए और एक गरीबों के लिए। ये अफजल तरीका है। सारा आप रखना चाहें तो भी इजाज़त है, सारा तकसीम करना चाहें तो उसकी भी इजाज़त है। अच्छा, तो ये तो तरीका हो जाएगा वो जो हमारा हिस्सा हमारे पास आया है। बड़े जानवर में 7 हिस्सेदार हैं तो वो कैसे तकसीम करेंगे, 7 हिस्सों की तकसीम कैसे लगाएंगे। तो उसका तरीका ये है, उमूमन लोग इसमें गलती करते हैं। याद रखिए सिर्फ अंदाजे से तकसीम नहीं करेंगे कि पहले ये 2 बोटी तू ले ले, ये 4 बोटी तू ले ले, ऐसे तकसीम नहीं करेंगे, बल्कि या तो तोल करके तकसीम करें। मिसाल के तौर पे 2 किलो का आपने वजन रख लिया है पहले, तो 7 शरीकों के पास 2 किलो करके आपने 7 शरीकों को दे दिया। या तो ये तरीका इख्तियार करें, या तो ये करें कि गोश्त की एक ढेरी बना लें, एक अंदाजे से 4 किलो 5 किलो जितने की भी हो वो आपकी मर्जी है, सारे शरीक अगर राजी हों तो ठीक है। तो गोश्त की एक ढेरी बना लें, उसे तराजू के एक तरफ रख दें, ठीक है, तराजू में उसे एक तरफ रख दें और उसी के बकदर तोल करके 6 हिस्से उसके लगा दें। 6 हिस्से उसके लगा दें में तो सबके पास बराबर तकसीम हो जाएगा, सबके पास बराबर तकसीम हो जाएगा। जितना इसके पास है इतना ही सबके पास चला जाएगा। कहने का मतलब ये है कि आप बड़े जानवर में जो 7 शरीक हैं वो सब के सब वज़न से तोल करके इस तरीके से गोश्त को तकसीम करेंगे। सिर्फ अंदाजे से नहीं ले भाई ये तू ले ले, ये तू ले ले, ये तू ले ले, ऐसे तकसीम नहीं करेंगे। रह गया मसला पायों का, भेजे का, ठीक है, और दूसरी चीज़ों का, इनको कैसे तकसीम करें। तो उसका तकसीम का तरीका ये होगा कि या तो ये है कि जो शुरका हैं वो राज़ी हो जाए, ठीक है भाई ये पाए तू ले जा, ये भेजा तू ले जा, या तो ऐसा कर लें। या तो ये है कि 4 पैर हैं तो 4 हिस्सेदार के पास 4 पाए चले जाएँ, जो भी लेना चाहे, ख्वाहिश रखता हो भाई मैं लूँगा, और बकिया लोगों को उसी के बकदर लेवल में गोश्त दे दिया जाए। एक भाई को पाया मिला है और उसी के लेवल में 2 बोटी 4 बोटी पाए की तरफ से एक्स्ट्रा, लो भाई इनको पाया मिला है, आपके पास पाया नहीं है तो आपको इजाफी गोश्त दिया जा रहा है। तो इस तरीके से किसी के पास पाए चले जाएंगे, उसके बदले में दूसरे के पास गोश्त चला जाएगा, किसी के पास भेजा चला जाएगा, उसके बदले में दूसरे के पास में क्या चला जाएगा, गोश्त चला जाएगा। तो इस तरीके से बराबर सराबर अच्छे से तोल करके वजन करके गोश्त को तकसीम किया जाए। वरना क्या होगा, किसी के पास कम चला जाएगा, अगर अंदाजे से देंगे तो किसी के पास ज़्यादा चला जाएगा, किसी के पास कम चला जाएगा। नतीजा ये होगा कभी कभी लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, यार तेरे पास ज़्यादा है तेरे पास कम है। इसीलिए वज़न से तोल करके अच्छे तरीके से गोश्त को इस तरीके से तकसीम करना चाहिए। आखिर में एक और सवाल, इंशाल्लाह फिर हमारे भाई लोगों ने जो सवाल किए हैं इंशाल्लाह फिर उनकी तरफ बढ़ेंगे। आखिर में एक सवाल और ये कि जी क्या ओझड़ी, जिसको बहुत सारे इलाकों में बट कहा जाता है, कहीं पे ओझड़ी कहा जाता है, कहीं पे कुछ और अलग अलग उसको नाम दिया जाता है। तो सवाल ये है कि जी क्या हम ओझड़ी खा सकते हैं, ओझड़ी खाने की इजाज़त है या नहीं है। जवाब ये है कि जी हाँ, ओझड़ी खाने की इजाज़त है, ओझड़ी खाने की इजाज़त है। ओझड़ी खाना ये ममनू नहीं है। हदीस में जिन चीज़ों के खाने को मना किया गया है उनमें ओझड़ी नहीं है। तकरीबन 7 चीज़ों को हदीस में खाने से मना किया गया है, तो वो 7 चीज़ें खाना मना है। उन 7 चीज़ों को छोड़ करके बाकी सारा गोश्त का जानवर का जो भी हिस्सा है उसको खाया जा सकता है। बहरहाल ओझड़ी बट उस हिस्से में से नहीं है जिसको खाने से मना किया गया है। लेकिन चूँकि ये गंदगी का पोटला होता है, सारी गंदगी आके यहीं जमा होती है, तो इसलिए उसको अच्छे से साफ़ कर लिया जाए, धुल लिया जाए, पानी से धुल लिया जाए, फिर आटे से भी उसको धुलते हैं। अलग अलग तरीके हैं उसको पाक साफ़ करने के, ताकि गंदगी की स्मेल ना आए, बदबू ना आए उसमें से। तो अच्छे से पाक साफ़ करके ओझड़ी को पका करके खाया जा सकता है। जो लोग खाते हैं, पसंद करते हैं वो खाएं, जो नहीं खाना चाहते हैं तो ना खाएं, उनकी मर्ज़ी। लेकिन बहरहाल शरीयत की तरफ से ये हराम नहीं है, मना नहीं है, जैसा कि बहुत सारे लोग समझते हैं। तो ओझड़ी खाना जायज़ है, इसकी क्या है, इजाज़त है। अच्छा, वो 7 चीज़ें क्या हैं जानवर की जिनको हदीस में मना किया गया है। उनमें से एक तो आगे पीछे की शर्मगाह है, आगे की शर्मगाह है, पीछे की शर्मगाह है, ये दोनों चीज़ें खाना मना है। ऐसे ही गुदूद, गोश्त के अंदर जो गांठ पड़ जाती है,
गोश्त के अंदर जो गांठ वगैरह पड़ जाती है जिसको गुदूद कहा जाता है, तो वो गुदूद खाना भी मना है, बल्कि उसको निकाल करके फेंक दिया जाएगा, उसको नहीं खाया जाएगा। ऐसे ही पित्ता, पित्ता यानी जो पीले जानवर के अंदर से पीले किस्म का जो वो निकलता है, पित्ता समझते हैं जो कसाई लोग हैं, वो भी समझते हैं, हम लोग भी समझते हैं जब उसको ज़िबा किया जाता है। तो पित्ता जो है उसको भी खाने से मना किया गया है। ऐसे ही खून, खून वगैरह क्या है कि खून वगैरह के खाने की भी क्या है, ज़ाहिर सी बात है खाता तो कोई नहीं है, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं। अच्छा, इसी में मसला ये भी समझ लें, बहुत सारे लोग क्या समझते हैं कि जी गोश्त पे जो खून लगा हुआ होता है, जानवर को काटा, खून उसका जो था वो बह गया है, अब गोश्त में से खून निकलता रहता है हल्का हल्का थोड़ा बहुत। याद रखिए कि ये खून मना नहीं है, क्योंकि ये वो खून नहीं है जो रगों में बहता है। खून कौन सा मना है? जो रगों में, नसों में जो बहता है वो खून की ममानत है। जो खून गोश्त ही में से निकल रहा है, जाहिर सी बात है थोड़ा बहुत निकलता ही है, कलेजी में से, गोश्त में से निकलता ही है, तो जो गोश्त में से जो खून निकल रहा है वो मना नहीं है, वो खून मना है जो रगों में, नसों में दौड़ता है, ज़िबा करने से जो पूरा का पूरा निकल जाता है। ठीक है, तो साथ में ये मसला भी समझ लीजिए। तो ये 4 चीज़ें हो गई हैं। और 5वीं चीज़ है हराम मगज़। हराम मगज़ क्या है? रीढ़ की हड्डी में छोटा सा एक बारीक लेयर होती है, बहुत बारीक चमड़े की एक वो होती है, तो उसको कहा जाता है हराम मगज़। तो जो चीज़ मना है हदीस में वो हराम मगज़ है। तो आगे पीछे की शरमगा है, वदूद है, पित्ता है, खून है, हराम मगज़ है। तो ये 5 चीज़ें हो गई हैं। और 2 चीज़ें और हैं वो जहन में नहीं आ रही हैं, ठीक है ना, इंशाल्लाह तो उनको फिर बता दूंगा, जहन में अगर आए तो बता दूंगा। तो ये 7 चीज़ें हैं जो हदीस में मना की गई हैं। बाकी इनके अलावा सारी चीज़ें जानवर की खाई जा सकती हैं, वो चाहे उसके पैर हों यानी पाए हों, उनको भी भेजा है उसको भी खाया जाता है, ठीक है ना। और जैसे मैंने बताया उजली वगैरह है उसको भी खाया जा सकता है। और इसके अलावा जो चीज़ें हैं बाकी सब चीज़ें वो, ठीक है। तो ये था कुर्बानी के ताल्लुक़ से, जो बहुत सारे हमारे भाई सवाल करते रहते हैं, फ़ोन वगैरह आजकल आते रहते हैं, तो उन सब का मैंने जवाब दे दिया है। चलिए अब आज के सवाल का ले लेते हैं। हमारे प्रोग्राम में बहुत सारे भाइयों ने सवाल किए हैं। क्या क्या सवाल हैं? रिजवाना कौसर कह रहे हैं तलाक़ बाइन क्या होती है? जब आदमी अपनी बीवी को 2 तलाक़ दे, 2 तलाक़ क्या कहलाते हैं? तलाक़ बाइन। कोई आदमी कहे मैं तुमको 2 तलाक़ बाइन दे रहा हूँ, ये तलाक़ बाइन है। इसका हुक्म यह है कि जब 2 तलाक़ बाइन दे दे, 2 तलाक़ बाइन दे देता है तो उसके बाद में निकाह ख़त्म हो जाता है, अब रुजू नहीं होगा, अब निकाह हो सकता है रज़ामंदी से इद्दत के बाद में। इद्दत के बाद में निकाह हो सकता है, रुजू नहीं होगा। तो तलाक़ बाइन में क्या हो सकता है? निकाह हो सकता है, रुजू नहीं हो सकता है। जी, कई सारे लोग समझते नहीं हैं, बार बार फ़ोन करते रहते हैं। जब एक बार फ़ोन काट दिया तो समझना चाहिए ना, कभी कहीं मसरूफ़ होंगे, कॉल बैक करेंगे। अब आपके साथ लाइव में होते होते कई लोग बार बार फ़ोन कर रहे हैं, इसलिए मैं अमूमन फ़्लाइट मोड पर डाल देता हूँ। आज डाला नहीं है तो पछता रहा हूँ कि फ़्लाइट मोड पर डाल देता। चलिए आगे चलिए। हुज़ैफ़ा भाई कह रहे हैं क्या बकरे की खाल बेच सकते हैं? जी बेच तो सकते हैं, लेकिन वो रकम फिर आप अपने इस्तेमाल में नहीं ला सकते हैं। पिछले हफ्ते भी मैंने अर्ज़ किया था, अगर बकरे की खाल बेच दी गई है, अपने जानवर की खाल अगर बेच दी गई है, तो फिर उसको अपने इस्तेमाल में नहीं लाएंगे, फिर वो रकम गरीबों में सदका करना ज़रूरी है। खाल आप अपने इस्तेमाल में ला सकते हैं, उससे जूते बनाएं, जैकेट बनाएं, आप कुछ और बनाएं, मुसल्ला बनाएं, जानमाज़ जो चाहे आप बना सकते हैं। तो खाल को इस्तेमाल कर सकते हैं, खाल की बेची हुई रकम नहीं इस्तेमाल कर सकते, वो सदका करना ज़रूरी है। जी मुमशर करें, लोगों का मस्जिद से पानी अपने घर ले जाना कैसा है? देखिए, अगर सिर्फ मस्जिद के नमाजियों के लिए नल का गाड़ा गया है, नल हमारा जो भी है, अगर वो सिर्फ मस्जिद के लिए है तो लोगों का अपने घर लाना इस्तेमाल करना जायज़ नहीं है। और अगर रिफ़ायान के लिए, सब के लिए, भाई मस्जिद के लोग भी इस्तेमाल करें, गाँव वाले भी इस्तेमाल करें, तो फिर गुंजाइश है, फिर इजाज़त है। नादिया करें, ऑनलाइन या इंटरनेट या मोबाइल फ़ोन पे निकाह नहीं हो सकता, बल्कि सिर्फ वकील बनाया जा सकता है। जी वकील के ज़रिए आपने, ज़ाहिर सी बात है कि निकाह तो नहीं होता है। मेरी 2-3 वीडियो हैं, बल्कि आप अपना किसी को वकील बना दें और फिर दूसरी जगह मजलिस निकाह कायम हो जहाँ दूल्हा दुल्हन या उनके वकील मौजूद हो, और वापस में इजाब कबूल करें, तो वो तरीका होता है। तो वकील बना करके निकाह हो सकता है। फेस टू फेस ऐसे वीडियो कॉल, फ़ोन पे या मैसेज पे वगैरह पे निकाह नहीं होता है। क्या जवाब दे भाई को, कितने फ़ोन आ रहे हैं? चूँकि कुर्बानी का मौका है, लोग अलग अलग मसले पूछते हैं, मैं ये इसीलिए सवाल जवाब रख लिया था। हबीबा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। रूहुल अमीन कह रहे हैं कुर्बानी के गोश्त में से कसाब की उजरत देने से कुर्बानी दुरुस्त होगी? देखो, कुर्बानी तो दुरुस्त हो जाएगी, लेकिन कसाब की उजरत देना सही नहीं है। गोश्त में से कसाब की उजरत देना सही नहीं है। कुर्बानी तो जब ज़िबा कर दी गई है तो कुर्बानी तो हो गई है, जैसे से बात है कि अब उसके बाद में उसको उसमें से उजरत दी जाएगी। तो गोश्त में से उजरत नहीं दी जाएगी, उजरत अलग से रुपये पैसे में उसको दी जाएगी। तो गोश्त कसाब को, कसाई को गोश्त उजरत के तौर पे नहीं दिया जाएगा, ठीक है। ये बात ख़ास तरीके से ख्याल रखें। बाकी ये है कि जब जानवर ज़िबा कर दिया गया वो तो हो गई है, ठीक।
साहिब आलम कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम, अगर कोई फ़र्ज़ नमाज के बाद तकबीर तशरीक कहना भूल गया और उसने किसी से बात कर ली, बात करने के बाद उसे याद आ गया, तब उसने तकबीर तशरीक पढ़ी, तो इसमें कोई हरज तो नहीं है? जी, गुनहगार होगा और अब उसको तकबीर तशरीक नहीं पढ़नी है। मैंने भी मसला शेयर किया था, कई साल पहले रिकॉर्ड किया हुआ था। तकबीर तशरीक का मसला ये है कि अगर आदमी ने मनाफी सलात अमल कर लिया, सलाम फेरने के बाद में किसी से बातचीत कर ली, उठ करके खड़ा हो गया, किसी और नमाज में मशगूल हो गया, कबीले से सीना फिर गया है, ये मनाफी सलात अमल कहलाते हैं। तो अगर इस तरह का कोई अमल उसने कर लिया है तो तकबीर तशरीक नहीं पढ़ेगा, उसके ज़िम्मे से साक़ित हो गई है। चूँकि उसने छोड़ी है तो अल्लाह से तौबा व इस्तिग़फ़ार करे, ठीक है। तो बात कर ली है तो तकबीर तशरीक नहीं पढ़ेगा, नहीं पढ़नी चाहिए थी उसको, ठीक है। अल्लाह से तौबा व इस्तिग़फ़ार करे। शुएब भाई करें, मुफ्ती साहब लोगों का मस्जिद में दुनियावी बातें करना कैसा है? हराम है, हदीस में मना किया गया है। बल्कि एक हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आखिर ज़माने में ऐसे लोग आएंगे जो मस्जिद में दुनियावी बातें करेंगे। आपने सहाबी से फरमाया था, वो जो सहाबी हदीस के रावी हैं, उनसे फरमाया कि ख़बरदार तुम ऐसे लोगों के पास नहीं बैठना, क्योंकि उनको अल्लाह से और अल्लाह को उनसे कोई मतलब नहीं होगा, कोई वास्ता नहीं होगा। तो आखिर ज़माने में ऐसे लोग आएंगे, आजकल वही दौर चल रहा है, बैठे हुए होते हैं मस्जिद में, बातें चल रही होती हैं दुनियावी की। तो बहरहाल मस्जिद में दुनियावी बातें करना क्या है? मकरूह है, हराम है, मस्जिद में नहीं करनी चाहिए। मोहम्मद शुएब कह रहे हैं, किसी शख्स का मस्जिद में लेट कर मोबाइल चलाना, यूट्यूब पर कुछ देखना कैसा है? दुरुस्त नहीं है। मस्जिद जो है वो इबादत की जगह है, आप वहाँ बैठ कर के मोबाइल इस्तेमाल करें, ये मस्जिद के अदब के ख़िलाफ़ है, एहतराम के ख़िलाफ़ है। यूट्यूब चलाएंगे, उसमें एडवर्टाइज़ आते हैं, उल्टे सीधे फालतू के एडवर्टाइज़ आते हैं, तो ये सही नहीं है, गलत है। आपको मोबाइल इस्तेमाल करना है, अपने घर जाएँ या मस्जिद से बाहर जाएँ, तो मस्जिद में इस्तेमाल दुरुस्त नहीं है। क्या करें? अलाउ गिफ्ट, जी गिफ्ट को अलाउ कर देते हैं। कोई हमारे भाई हैं, क्या कह रहे हैं ये? अलाउ गिफ्ट, जी चलिए, अलाउ गिफ्ट्स ऑन दिस चैनल। चूज वेदर अदर कैन गिफ्ट यू है मुफ्ती ऑफिशियल। क्या है कैन? जी बहुत सारे सवाल करते हैं, कॉल पे कॉल आ रही है इसलिए माजरत चाहता हूँ। तो चलिए, ये गिफ्ट वाला कोई भाई गिफ्ट भेजना चाह रहे हैं तो उनको अलाउ कर दिया है। अच्छा जी ठीक है, और आगे चलिए। मोहम्मद जुनैद अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। अज़रुद्दीन अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है चलिए, ये तो हो गया है। ठीक है, तो ये था आज का हमारा प्रोग्राम। चलिए, कितना आधा घंटे का ही हमारा प्रोग्राम हुआ है। देखो किसी और भाई को कुछ सवाल वगैरह है? नहीं है। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है जी। तो ये थे कुर्बानी के ताल्लुक़ से कुछ सवाल थे। अक्सर हज़रात के सवालों के जवाब हो गए हैं, जो मेरे जहन में थे उनके भी मैंने जवाब दे दिए हैं। ठीक है, तो चलिए मैं प्रोग्राम का अपने इख्तिताम कर लेता हूँ इंशाल्लाह। ठीक है। अच्छा, और कल के ताल्लुक़ से ये है कि कल इंशाल्लाह हम अपने चैनल पे उसको लाइव दिखाएंगे। हमारा चूँकि आज का एपिसोड है 94, ठीक है, यानी 94 एपिसोड आज का लगा के हो जाएंगे। तो इससे पहले 1 से लेकर के 25 तक के, यानी 25 सवाल जवाब की मजलिसें हमने एक साथ उनको एडिट करके यूट्यूब पे चलाया था। इंशाल्लाह कल 25 से लेकर के 50 तक के 25 एपिसोड एक साथ चलाए जाएंगे कल से लेकर के। तो उनमें इंशाल्लाह देखिए, एक मजलिस में सैकड़ों सवाल जवाब हमारे होते हैं, मुख्तसर सैकड़ों की तादाद में सवाल जवाब होते हैं। तो 25 जो एपिसोड उनको जब एक साथ चलाया जाएगा तो समझ लीजिए कि हज़ारों की तादाद में इंशाल्लाह उसमें आप लोगों के सवालों के हल होंगे जो अब तक के हो चुके हैं। तो कल इंशाल्लाह उसको यूट्यूब पे हम अपने चलाएंगे, अपलोड करेंगे 25 से लेकर के 50 तक के। इसलिए आप हजरात को जब भी मौका मिले तो आप उनको सुन लीजिएगा, बहुत सारे मसाइल के जवाब आपको वहाँ मिल जाएंगे इंशाल्लाह। ठीक है, तो देखने ना भूलें। आपकी मसरूफियत भरी ज़िंदगी में से वो भी सुनते रहें और दीनी इल्म हासिल करते रहें। चलिए, या अल्लाह तेरा शुक्र। मोहम्मद नोमान अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। देख लेता हूँ किशोर भाई का कुछ और सवाल वगैरह है कि नहीं है। अच्छा, ये हो गया है, ये हो गया है। चलिए, ये भी मसला हो गया है। हाँ चलिए, एक भाई का जी सवाल था, जर्सी गाय या बैल की कुर्बानी का क्या हुक्म है? जी, जर्सी गाय या बैल उसको कहा जाता है कि जिसकी पैदाइश कह लीजिए सूअर के नुतफे से जिसकी हुई हो, ठीक है, या अमेरिकन गाय भी उसको कहा जाता है, अमेरिकन गाय वगैरह भी कहा जाता है। तो जिस गाय की पैदाइश सूअर के नुतफे से हुई हो, यानी गाय के ऊपर सूअर की
जुफ्ती कराई जाती है, यानी सोहबत कराई जाती है, जिसके नतीजे में जो जानवर पैदा होता है उसको हमारे यहाँ जर्सी या अमेरिकन गाय वगैरह कहा जाता है। और ये इस वजह से कराते हैं कि वो ऐसा जानवर दूध ज़्यादा देता है, ऐसा जानवर दूध ज़्यादा देता है। तो बहरहाल जर्सी गाय, अमेरिकन गाय वगैरह, तो क्या इनकी कुर्बानी हो जाएगी? तो उसका जवाब ये है कि जी हाँ, इनकी कुर्बानी जायज़ है। उलमा फरमाते हैं कि उसके नतीजे में जो गाय पैदा हुई है, जिसको हम जर्सी गाय वगैरह कहते हैं, तो अगर वो गाय ही दिखती है, गाय बैल, जैसे गाय बैल होता है तो सेम वैसी ही दिखती है, वैसे ही चारा खाती है वो, ठीक है, तो चूँकि फिर वो गाय ही के हुक्म में होगी तो उसकी कुर्बानी जायज़ होगी। और अगर उसके अंदर सूअर की आदतों में से कोई आदत आ गई है, वो देखने में आम गायों जो है उनकी तरह नहीं दिखती है, ना उनकी तरह चारा खाती है, आम गाय बैलों की तरह ना वो चारा खाती है, चलती फिरती है, बल्कि सूअर की जो आदतें हैं, जो चलने फिर जो उसका वो है व्यवहार है, तो अगर सूअर के जैसे वो लगती है तब तो उसकी जायज़ नहीं है। लेकिन अगरचे सूअर के नुतफे से है, लेकिन है गाय ही, खाने पीने चलने फिरने में हर चीज़ में वो गायों से मुशाबे है, तो फिर उसकी कुर्बानी क्या होगी? जायज़ हो जाएगी। तो ये है जर्सी कुर्बानी का हुक्म कि अगरचे सूअर के नुतफे से पैदा हुई है, लेकिन बहरहाल उसकी कुर्बानी क्या हो जाएगी? जायज़ हो जाएगी, अगर वो देखने में गाय जैसी ही है। अच्छा, आगे चलिए। आपका चैनल हमारे भाई क्या, अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, जानवर का सींग अगर टूटा हुआ हो कुर्बानी आएगी? जी, इसका वैसे तो मैं जवाब दे चुका हूँ, ठीक है ना, कि अगर सींग टूट गया है और उसका असर दिमाग तक नहीं पहुंचा है तो कुर्बानी हो जाएगी, ठीक है। सर में सुराख नहीं हो गया उसके टूटने की वजह से, या बावलापन उसके टूटने की वजह से जानवर के अंदर नहीं है, तो कुर्बानी हो जाएगी, ठीक है। सींग थोड़ा टूटा हो या ज़्यादा टूटा हो, ठीक है। अगर मैं ईद नमाज पढ़ने, मुफ्ती साहब घर में ईद की नमाज़ पढ़ना कैसा है? अगर बहुत लोग ईद की नमाज़ पढ़ें, देखिए वैसे तो ईद की नमाज़ ईदगाह में पढ़ी जाती है, कोशिश हमें करनी चाहिए कि ईदगाह में नमाज़ पढ़ें। ईदगाह कहीं पे नहीं है तो अपने जो मस्जिदें हैं महल्ले वगैरह की, महल्लों की मस्जिद में नमाज़ पढ़ें। अगर वहाँ कोई उज़्र हो तो घरों में पढ़ सकते हैं, वरना बिला उज़्र के घरों में नहीं पढ़ना चाहिए, क्योंकि ईद जुमा वगैरह ये ऐसा है कि ज़्यादा लोग इसमें शिरकत करते हैं, ज़्यादा लोगों से मेल मिलाप होता है, मोहब्बत होती है, सलाम दुआ होती है, और मुसलमानों की शान और शौकत का इजहार होता है। तो बिला उज़्र के घरों में नमाज नहीं पढ़नी चाहिए, बल्कि कोशिश करनी चाहिए कि हम मस्जिद ही में नमाज़ पढ़ें। फिर भी अगर कई सारे लोगों ने मिल करके अपने घर में ईद की नमाज़ पढ़ ली है, अपने घरों में ईद की नमाज़ पढ़ ली है, तो अगरचे ईद की नमाज़ उनकी हो जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। क्यों? वो मैंने आपके सामने अर्ज़ कर दिया है, इस वजह से, ठीक है। ईद की नमाज़ का तरीक़ा वो पहले हम अपलोड कर चुके हैं, ठीक है, वहाँ से आप देख लीजिएगा ईद की नमाज़ के मसाइल और उसका तरीक़ा। ओके, आगे चलिए देखते हैं कोई और सवाल है क्या हमारे पास में। कुर्बानी करने का तरीक़ा और दुआ वगैरह, जी वो भी उसके ऊपर भी वीडियो मुकम्मल बना करके अपलोड कर दी गई है, और अल्लाह नेकी देवे। चलिए, और क्या है, मसला है क्या? चलिए, इधर तो चलिए, इधर तो और ऐसा कोई सवाल नहीं है, देखते हैं और कैसा लगा। क्या कह रहे हैं, दिमाग तक असर पहुंचा है, हम कैसे मालूम करें? जी बताए ना, जानवर बावला सा हो जाता है, दिमाग में अगर असर पहुंचा है तो जानवर बावला जैसा हो जाएगा, चारा नहीं खाएगा, ठीक है, चारा नहीं खाएगा, बीमार पड़ जाएगा बहुत ज़्यादा, तो इससे मालूम पड़ जाएगा कि दिमाग तक उसका असर पहुंचा है कि नहीं पहुंचा है। तो कह रहा कि मुफ्ती साहब, कुर्बानी किए जानवर की एज 1 साल की होती है, वजाहत फरमाइए। देखिए, बकरी वगैरह है, बकरा बकरी, दुम्बा दुम्बी, मेंढा मेंढी, ठीक है, तो इनकी उम्र पूरा 1 साल होना ज़रूरी है, ठीक है। मेंढे को छोड़ करके दुम्बा मेंढा जो है, तो उसको हदीस में कहा गया कि अगर वो 1 साल वाला दिखता है, अगर 1 साल वाले जानवरों में छोड़ दिया जाए तो उनके बराबर दिखे, तो सिर्फ मेंढे में इजाज़त है। अगर दुम्बा मेंढा जो है वो 1 साल से कम का है, मगर 1 साल जैसा दिखता है तो उसकी हो जाएगी। बाकी इसके अलावा भेड़ वगैरह है या बकरा बकरी वगैरह है, तो वो 1 साल का मुकम्मल होना ज़रूरी है, अगर एक दिन भी कम होगा तो उसकी जायज़ नहीं होगी।
اور گائے بیل بھینس وغیرہ ہے تو اس کی 2 سال مکمل ہونا ضروری ہے، ٹھیک ہے، 2 سال مکمل ہونا ضروری ہے، اگر ایک دن بھی کم ہوگی تو بھی اس کی قربانی جائز نہیں ہوگی۔ اور اونٹ کے اندر 5 سال کا ہونا ضروری ہے، اونٹ کی جو جانور ہے اس کی بھی قربانی ہوتی ہے تو اس کی 5 سال ہونا ضروری ہے، اگر ایک دن بھی کم ہوگا تو قربانی نہیں ہوگی۔ آج کل میں نے بھی ایک ویڈیو دیکھی ہے، ایک بھائی کہہ رہے ہیں اس نے بکرے لے رکھے ہیں 2، بولے جی دیکھو قربانی کے لیے مسنہ ہونا ضروری ہے، اور مسنہ کہتے ہیں جس کے دودھ کے دانت جھڑ کر کے دوسرے دانت آ رہے ہوں، دانت والا جانور۔ تو اس نے دونوں جانور دیکھا کہ دیکھیں اس کے چھوٹے چھوٹے دانت ہیں، یہ دودھ کے ہیں تو اس کی قربانی نہیں ہوگی، اور یہ دوسرا جانور ہے اس کے دیکھیں 2 چوڑے چوڑے دانت آ گئے ہیں، دودھ کے ٹوٹ کر کے 2 بڑے، اس کو مسنہ کہا جاتا ہے، اس کی ہو جائے گی۔ یاد رکھیے کہ جانور میں دانتوں کا اعتبار نہیں ہے، دانت تو ایک علامت ہے، نشانی ہے کہ بھئی اس جانور کی عمر اتنی ہو گئی ہے، تو وہ تو ایک علامت ہے، دانتوں کے اوپر اعتبار نہیں ہے، عمر کے اوپر اعتبار ہے۔ مسنہ دانت والا جانور ہے ایسا ہے، اس کو نہیں کہا جاتا ہے، بلکہ مسنہ کی تعریف اگر آپ اٹھا کر کے دیکھیں گے ڈکشنری میں جا کر کے، لغت میں جا کر کے، اگر آپ مسنہ کہتے کسے ہیں وہاں جا کر کے اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو دونوں چیزیں ملے گی، ٹھیک ہے، دانت والا جانور وہ بھی، اور جو جس کی عمر 2 سال ہو گئی ہو اس کو بھی مسنہ کہا جاتا ہے۔ یہ سن سے بنا ہے، مسنہ یہ سن سے بنا ہے، سن کے معنی ہے سال کے، سال کے، مسنہ 2 سال والا، ٹھیک ہے، سال والا 2 سال والا۔ تو ظاہر سی بات ہے بکرا بکری جب تک کہ 1 سال کا نہیں ہو جائے گا تب تک کہ اس کی قربانی درست نہیں ہوگی۔ تو دانت آئے ہوں یا نہ آئے ہوں، دانت آئے ہوں یا نہ آئے ہوں اس کے اعتبار نہیں ہے، عمر زیادہ ضروری ہے۔ اگر عمر نہیں ہوئی ہے لیکن 2 دانت آ گئے ہیں، یاد رکھیں علماء فرماتے ہیں جائز نہیں ہوگا، جائز نہیں ہوگا، عمر زیادہ ضروری ہے، عمر ضروری ہے۔ کسی کی عمر بھی ہو گئی ہے، دانت بھی ہو گئے ہیں تو نور علی نور ہے، بہت اچھی بات ہے۔ تو جیسے وہ بھائی بتا رہے ہیں کہ دیکھیے یہ اس کے دودھ کے دانت ہے، ٹھیک ہے، تو اس کی نہیں ہوگی، اس کے یہ دانت کھانے والے دانت ہے تو اس کی ہو جائے گی، تو ایسا نہیں ہے۔ اس لیے اس طرح کی ویڈیو شیئر نہ کریں، فارورڈ بھی نہ کریں، غلط طریقے سے گائیڈ کیا جا رہا ہے۔ ان کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ اس کی عمر بھی ہو گئی ہے اور بطور علامت کے دانت بھی نکل آئے ہیں تو اس لیے یہ زیادہ بہتر ہے، یہ کہتے تو الگ بات تھی، لیکن انہوں نے صرف دانتوں کے اوپر مدار رکھ دیا، یہ مسنہ ہے، ایسا ہے ویسا ہے۔ تو پہلے جا کر کے مسنہ کی تعریف آپ دیکھیں، لغت میں علماء نے اس کی تعریف کیا کی ہے۔ بہرحال علماء یہی فرماتے ہیں کہ اصل جانور میں عمر کا اعتبار ضروری ہے۔ اب عمر کا ہم اندازہ کیسے لگائیں گے؟ اس کے 2 طریقے ہیں، یا تو وہی دانت والا مسئلہ ہے کہ بھئی دانت آ گئے ہیں کہ نہیں آ گئے ہیں، وہ ماہر جو لوگ ہیں جو پالتے ہیں جانور ان کو پتہ ہوتا ہے کہ بھئی کب دانت آتے ہیں کب نہیں آتے ہیں، کب کتنے دانت آتے ہیں کتنے عمر ہونے کے بعد میں، ٹھیک ہے۔ تو یا تو یہ ہے کہ دانتوں کا آپ اعتبار کریں، یا تو یہ ہے کہ جس سے آپ جانور خرید رہے ہیں اس کی بات پر اعتبار کریں۔ وہ اگر کہہ رہا ہے 1 سال کا ہے اور آپ کے پاس کوئی نشانی نہیں ہے اس کو پہچاننے کی، آپ کے پاس کوئی نشانی نہیں ہے تو پھر اس کی بات کا اعتبار کر لیا جائے گا۔ نمبر 3 یہ ہے کہ بھائی آپ دیکھیں کہ یہ سال 2 سال کا لگتا ہے کہ نہیں لگتا ہے، بکرا بکری 1 سال کا لگتا ہے کہ نہیں لگتا ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ بھئی یہ 1 سال کا ہے، تو ظاہر سی بات ہے تو آپ دیکھیں کہ وہ لگتا ہے کہ نہیں لگتا ہے۔ نمبر 2 دانت بھی دیکھ لیں کہ آ گئے ہیں کہ نہیں آ گئے ہیں۔ نمبر 3 کیا ہے کہ بات کا اس کے اعتبار کریں کہ بھائی وہ کتنے سال کا کہہ رہا ہے، تو اصل عمر کا ہونا ضروری ہے۔ عمر ہو گئی ہے تو قربانی ہو جائے گی، بھلے ہی دانت آئے ہوں یا نہ آئے ہوں۔ اگر عمر نہیں ہوئی ہے تو قربانی نہیں ہوگی، دانت آئے ہوں یا نہ آئے ہوں۔ تو یہ مسئلہ اچھے طریقے سے سمجھ لیجئے۔ اور کیا کہہ رہے ہیں بھائی؟ آپ کا چینل، میرا مطلب ہے 1 سال اسلام میں کیوں ہوتی ہے وہ؟ دیکھیں 1 سال کی جو جانور کی عمر بتائی گئی ہے بکرا وغیرہ ہے، اور 2 سال کی جو بھینس وغیرہ کی وہ بتائی گئی ہے، وہ اس لیے بتائی گئی ہے کہ وہ اس میں جیسے بچے بالغ ہو جاتے ہیں نا، بالغ ہونے کے بعد میں ان کے اوپر شریعت کے احکام کو وہ مکلف ہوتے ہیں، لاگو ہوتے ہیں۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہ ان کے اندر وہ عقل، شعور، سلیقہ، سمجھداری، وہ سب چیزیں پیدا ہو جاتی ہیں۔ یہی چیز جانوروں میں ہے، یہی چیز جانوروں میں ہے کہ جب وہ ایک عمر کو پہنچ جاتے ہیں، وہ اس چیز کے لائق ہو جاتے ہیں، ان کی جسمانی صلاحیت وہ بن جاتی ہے، تو اس وجہ سے یہ عمر کی قید لگائی کہ بکرا بکری 1 سال کا، بھینس وغیرہ ہے 2 سال کی، اونٹ وغیرہ ہے 5 سال کی۔ تو وہ ایک خاص مصلحت کی وجہ سے کہ اس کے اندر وہ گروتھ، وہ چیز اس کے اندر پیدا ہونی چاہیے جو شریعت کو مطلوب ہے، جو شریعت چاہتی ہے، سمجھ گئے؟ اس وجہ سے عمر کی قید لگائی گئی ہے۔ مضافات کا مطلب کیا؟ مضافات کا مطلب یہ ہے آس پڑوس کا علاقہ، اس کو مضافات کہا جاتا ہے۔ آس پاس کے جو علاقے ہوتے ہیں، جیسے یہ شہر ہے، شہر سے 1 کلومیٹر 2 کلومیٹر کوئی گاؤں ہے، ادھر گاؤں ہے، ادھر گاؤں ہے، ادھر گاؤں ہے، تو اس کو مضافات کہا جاتا ہے۔ آس پاس کا علاقہ اس کو مضافات سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ محمد جنید کے امام کے پیچھے مس رکعت کو کیسے مکمل کریں؟ ویڈیو کی لنک میرے واٹس ایپ پر سینڈ کر دیں۔ جی آپ مجھے واٹس ایپ پر رابطہ کیجیے انشاءاللہ، تو عید کی نماز کا جہاں میں نے مسئلہ بیان کیا ہے وہاں آپ کو مل جائے گا، وہاں بتا دوں گا، ٹھیک ہے۔ آپ کا چینل مفتی صاحب ٹاؤن کا 7 ایریا ہے، بہت نزدیک، لیکن دکان نہیں ہے، جمعہ آئے گا۔ دیکھیں اگر وہ شہر کے مضافات میں ہی ہے، یعنی گرد و نواح میں ہے، آس پڑوس میں ہی ہے، تب تو ہو جائے گا، اور اگر دور ہے اس کو شہر میں کاؤنٹ نہیں کرتے ہیں،
اس کو شہر میں کاؤنٹ نہیں کرتے ہیں، جگہ اتنی دور ہے کہ وہ شہر کے حصے میں نہیں آتا، کوئی اس کو شہر نہیں بولتا ہے، شہر نہیں سمجھتا ہے، تو پھر وہاں نہیں ہوگی، ٹھیک ہے۔ اور کیا کریں ٹاؤن، اچھا یہ تو وہی ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، دکان کہہ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھے مسئلہ قربانی وغیرہ کے تعلق سے، ابھی کے لیے اجازت دیجیے انشاءاللہ، پھر اگلے ہفتے اتوار ہی کے دن آپ حضرات سے ملاقات رہے گی، حیات باقی تو ملاقات باقی، اجازت دیجیے، کل قربانی کیجیے، خوش دلی کے ساتھ میں کیجیے، ٹھیک ہے، اور لوگوں سے سلام دعا کیجیے، محبت پیار محبت سے ملیے، ہدیے تحفے گوشت وغیرہ دوسروں کے یہاں بھجوائیے، خود بھی کھائیے، اور صدق دل سے اللہ کو راضی کرنے کے لیے اخلاص کے ساتھ میں ریاکاری شہرت سے بچتے ہوئے، اور اپنے دیگر غیر مسلم وطنی بھائیوں کو تکلیف نہ پہنچے اس کا خیال رکھتے ہوئے، کیونکہ کل کو یہ چل کر کے پھر ہمارے لیے تکلیف کا ذریعہ بن سکتی ہے، کہیں بھی گوشت پھینک دیتے ہیں، قربانی پھینک دیتے ہیں، گندگی پھینک دیتے ہیں، اللہ کے واسطے ایسا نہ کریں۔ اسلام صاف صفائی کو پسند کرتا ہے، اسلام جو ہے وہ صاف صفائی کو پسند کرتا ہے، تو اس لیے اس چیز کا خاص خیال رکھیں، گندگی وغیرہ کہیں بھی نہ ڈالیں، بلکہ جو اس کی صحیح جگہ ہے، ٹھکانہ ہے، اس کو وہاں جا کر کے پھینکیں، وہاں جا کر کے ڈالیں۔ تو بہرحال اخلاص کے ساتھ میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے احتیاط کے ساتھ میں صدق دل سے کل کو قربانی کریں۔ آپ سب اسلامی بھائیوں کو، ہمارے جتنے بھی دوست و احباب ہیں، محبت کرنے والے ہیں، عقیدت کرنے والے ہیں، ہمارے سبسکرائبر ہیں، سب کو ایڈوانس میں عید الاضحیٰ مبارک ہو۔ تقبل اللہ منا و منکم صالح الاعمال، اللہ سب کے نیک اعمال کو قبول فرمائے، سب کی قربانیوں کو قبول فرمائے، اور اپنی رضا اور خوشنودی کا ذریعہ بنائے، ٹھیک ہے۔ تو ابھی کے لیے اجازت دیجیے جی، میرا واٹس اپ نمبر مانگ رہے ہیں بھائی، بہت ساری پرانی ویڈیو میں میرا نمبر آپ کو مل جائے گا، ٹھیک ہے، یا چینل کے اباؤٹ میں جائیے، چینل پر ٹک کیجیے، ہمارے چینل کا اباؤٹ ہے، وہاں جائیے، اباؤٹ میں جہاں ہماری تفصیل لکھی ہوئی ہے، ہمارے بارے میں لکھا ہوا ہے، وہیں آپ کو نمبر بھی مل جائے گا۔ تو ابھی کے لیے اجازت دیجیے، حیات باقی ملاقات باقی، خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔